پیارے بچوں، آداب۔ گو ایجوکیٹڈ چینل میں آپ کا تہہ دل سے خیر مقدم ہے۔ آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں کلاس 8 کے ہسٹری سبجیکٹ سے ایک امپورٹنٹ ٹاپک۔ یہ ٹاپک چیپٹر نمبر 4 سے ہے، جو کہ چیپٹر نمبر 4 دا ٹرائبل ڈیکوس اینڈ دا ویژن آف گولڈن ایج۔ اور آج کا ہمارا جو ٹاپک ہے وہ ہے برساز ویژن آف اے گولڈن ایج اینڈ از سچ اے ویژن اپیلڈ ٹو دا پیپل آف ریجن۔ اس کا میننگ ہم آپ کو سمجھا دیتے ہیں کہ اس کا کیا میننگ ہے۔ اس کا یہ میننگ ہے کہ برساز ویژن آف اے گولڈن ایج، برسا جو تھے ان کا جو نظریہ تھا، ان کی جو سوچ تھی گولڈن ایج کی، اس کے بارے میں ہم جانیں گے۔ اور از سچ اے ویژن اپیلڈ ٹو دا پیپل آف ریجن، اور کیا سچ اے ویژن ایک ایسا خیال، ایک ایسا نظریہ اپیلڈ ٹو انٹرسٹڈ تھا، دلچسپ تھا، دا پیپل آف ریجن، علاقے کے لوگوں کے لیے۔ تو چلیے ہم شروع کرتے ہیں آج کی اپنی ویڈیو کو۔ برسا واز ڈیپلی انفلوئنسڈ، برسا جو تھے وہ بڑے پیمانے پر، ڈیپلی گہرے طور پر انفلوئنسڈ اثر انداز تھے، بائی مینی آف دا آئیڈیاز، بہت سارے آئیڈیاز سے، بہت سارے خیالوں سے۔ ہی کیم ان ٹچ، جن خیالوں سے وہ واقف ہوئے، ودن ہز گروئنگ اپ ایئرس، اپنے بڑھتے ہوئے، اپنے ترقی کے سالوں کے دوران۔ دا مومنٹ دیٹ ہی لیڈ، جو تاریخ ہی لیڈ برسا نے شروع کی تھی، ایمڈ ایٹ ریفارمنگ، اس کا مقصد تھا ریفارم کرنا ٹرائبل سوسائٹی کو، ٹرائبل سماج کو، کیونکہ ٹرائبل سماج کی جو حالت تھی وہ اچھی نہیں تھی۔ ہی ارجڈ ہز فالورس، برسا نے اپنے جو فالورس تھے، اپنے جو پیروکار تھے، جو اس کو مانتے تھے، ان کو آمادہ کیا ٹو گیو اپ، چھوڑ دینے کا، ڈرنکنگ لیکور، شراب کو پینا، کلین دیئر ولیجز، اور اپنے گاؤں کو صاف کرنے پر آمادہ کیا، اینڈ اسٹاپ بلیونگ ان وچ کرافٹ، اور فسوں گری میں، اینڈ سورسری، جادوگری میں یقین کرنے سے پرہیز کرنا سکھایا۔ He often remembered the golden past of the Mundas، جو برسا تھے اس کو ہمیشہ جو منڈاس تھے ان کے پچھلے سنہری زمانہ، جو اچھا زمانہ تھا، اس کو یاد کرتے تھے، ریممبرڈ، یاد کرتے تھے۔ when they lived a good life، وہ زمانہ، وہ سنہری زمانہ جس میں وہ ایک گڈ لائف، ایک اچھی زندگی گزارتے تھے۔ کنسٹرکٹڈ امبینکمنٹس، اور برسا نے اور تعمیر کیے، پشتے تعمیر کیے،
टैप्ड नेचुरल स्प्रिंग्स, और जो कुदरती स्प्रिंग्स जो थे, चश्मे जो थे, उनको अच्छा किया। उनकी जो जगह थी उसको उन्होंने अच्छे तरीके से बनाया। एंड प्लांटेड ट्रीज, और दरख्त लगाए। एंड ऑर्चर्ड्स, और बागीचे लगाए। प्रैक्टिसड कल्टीवेशन, और खेती बाड़ी को आजमाया, खेती बाड़ी का इस्तेमाल किया। टू अर्न देयर लिविंग, अपनी जो रोज़ी थी, अपनी जो रोज़ी रोटी थी उसको कमाने के लिए खेती बाड़ी का इस्तेमाल करते थे। दे डिड नॉट किल देयर ब्रदरन, और अपने जो भाई थे उनको नहीं मारते थे। एंड रिलेटिव्स, और रिश्तेदारों को। दे लिव्ड हॉनेस्टली, वो दयानतदारी के साथ ज़िंदगी गुजारते थे। कौन? जो मुंडास लोग थे। जो ये उस टाइम की बात है जब वो गोल्डन एज में होते थे, कॉलोनियल रूल से पहले। बिरसा वांटेड टू रिस्टोर हिज ग्लोरियस पास्ट, और बिरसा जो थे उन्होंने अपने इसी ग्लोरियस पास्ट को, जिस पास्ट में वो गुड लाइफ गुजार रहे थे और अच्छा इंतज़ाम उन्होंने करके रखा था, और पेड़ पौधों का उन्होंने इंतज़ाम किया था, बागीचे थे उनके पास, और खेती बाड़ी का वो काम करते थे। इसी गुजरे हुए ज़माने को वो रिस्टोर करना चाहते थे। सच ए विज़न अपीलेड टू द पीपल ऑफ द रीजन, और ऐसा एक नज़रिया जो था, ऐसा एक ख्याल जो था, वो ख्याल दिलचस्पी का बायस बना। टू द पीपल ऑफ द रीजन, इलाके के लोगों के लिए। रीजन मीन्स एरिया, उस एरिया के लोगों के लिए। बिकॉज, क्योंकि दे वेयर वेरी मच ईगर, वो बहुत ही ज़्यादा खुश थे। टू लीड ए फ्री लाइफ, एक अच्छी ज़िंदगी गुजारने के लिए, एक आज़ाद ज़िंदगी गुजारने के लिए। अ लाइफ मीन ज़िंदगी, एंड लीड मीन्स गुजारने के लिए वो बहुत शौक रखते थे। दे हैड गॉट फीड अप, वो तंग आ चुके थे। दे हैड गॉट फीड अप, वो तंग आ चुके थे किस चीज़ से? विद द कॉलोनियल फॉरेस्ट लॉस, जो इंग्लिश ज़माने के जंगल के जो कानून थे उनसे। एंड द रिस्ट्रिक्शंस, और पाबंदियों से। दैट वेयर इम्पोजिड ऑन देम, जो पाबंदियाँ उनके ऊपर इम्पोज कर दी गई थी। इसलिए उन लोगों को ये विज़न जो थी वो बहुत अच्छी लगी, और उन्होंने सपोर्ट भी की इसकी। तो आज हमने बिरसा के बारे में जाना। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ आप इस वीडियो के नीचे जो बटन है, जैसे लाइक है, शेयर है, सब्सक्राइब है, इन तीनों बटन्स का इस्तेमाल कीजिए। वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए, और सब्सक्राइब कीजिए। और सब्सक्राइब को प्रेस करने के बाद जो नोटिफिकेशन का बटन आएगा, यानी जो बिल आएगा, उसको भी प्रेस कर लीजिए, और प्रेस करके ऑल का ऑप्शन जो है वो क्लिक कीजिए, ताकि जो भी हम वीडियो जो है वो अपलोड करेंगे उसकी सबसे पहले नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिलेगी, आपको उसकी जानकारी सबसे पहले हो जाएगी। तो बच्चों, गो एजुकेटेड चैनल के साथ टाइम देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।